डॉलर्स के हुसूल, डॉलर्स की बरसात में पागल हो जाने वालों की तोपों के रुख दोबारा मुड़ गए हैं पलवशा कुक्स ऑफिशियल की तरफ। ब्रेकिंग न्यूज़ यही है और हम इसे ही डिस्कस करेंगे। शुरू करती हूँ रब जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला सबको आप जहाँ कहीं भी हैं खुश रखे, आबाद रखे, सेहत के साथ, अपनों के साथ, आमीन सुम आमीन। जी, तो ब्रेकिंग न्यूज़ आप सबको अंदाज़ा हो गया है कि क्या है। रेखन चैनल्स की तरफ क्या तूफान आए हुए हैं और वो किस तरह यू टर्न ले रहे हैं और अपनी ऑडियंस को, जो कि एक्चुअली अकल की अंधी ही है और अपनी कोई उनकी किसी मामले में लगता है कोई सोच समझ या कोई उनकी राय नहीं है और वो बस वहाँ जो सुनती है उसी को एंजॉय करती है, या फिर शायद वो उसी मेंटेलिटी की मालिक है और उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनकी कब्रों में कीड़े चलेंगे या क्या होगा। वो सब भूल बैठे हैं, बिल्कुल वो मजे ले रहे हैं दूसरों की जिल्लत के, दूसरों के मजाक उड़ने के, दूसरों की इज्जतों के जनाजे निकलने के। वो सिर्फ उन चैनल्स पे जाके सुनते हैं, मजे लेते हैं, वेल डन कहते हैं और खुश होते हैं, कहके मारते हैं, हा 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 लिखते हैं। और बहुत ही अफसोस होता है जब कभी अगर गलती से उधर के चैनल के किसी भी कमेंट सेक्शन को जाके देख लो, इसीलिए हम नहीं देखते। बहुत कम ही होता है कि देखने की जरूरत पड़े। और आज मैंने एक कमेंट देखा उधर रिएक्शन चैनल पे, और जो कि डॉक्टर साहिबा का था, तो मैंने मुझे बहुत अफसोस हुआ। तो मुझे इस ब्रेकिंग न्यूज़ पे फौरी ही मैंने सोचा कि एक वीडियो बनानी चाहिए। अब ये है कि डॉक्टर साहिबा ने इतनी सारी स्ट्राइक्स जो लोगों की वापस भेजी हैं, तो उस तकब्बुर में बिल्कुल ही मतलब ओवर कॉन्फिडेंट होती जा रही हैं, जो कि मुझे लगता है कि उनके लिए नुकसान का बाइस होगा। अगर कोई उनसे कोई वाकई में टकरा गया ऐसा जो कि उनका पीछा ना छोड़े, तो उसके नुकसानात उनकी फैमिली को उठाने पड़ेंगे। अब ये है कि एक चैनल नया उनके नाम से कोई सामने आया है और आई डोंट नो, हो सकता है, हमें नहीं पता, ये तो अल्लाह ही बेहतर जाने कि वो कोई फेक चैनल है, किसी और फोर्थ पर्सन ने बनाया है या उन्होंने खुद बनाया है कि इस वक्त जो नताशा वकास के हवाले से चीज़ें कुछ हकाइक सामने आए हैं जो मॉडर्न क्रिटिक चैनल पे मैंने अभी अभी देखे कुछ देर पहले। तो मैं फिर फौरी तौर पे वीडियो बनाने आई और उन्होंने काफ़ी चीज़ें दिखाई और उन्होंने कुछ उनकी भी प्राइवेसी की चीज़ें जो है डिस्क्लोज की। और मुमकिन है कि उनके पास और भी चीज़ें हों, तो दिखाना उन्होंने यही चाहा है, जो मुझे समझ में आई है कि प्राइवेसी किसी की भी डिस्टर्ब हो सकती है। जिस तरह आप लोगों के पर्सनल मैटर्स को पब्लिक कर देती हैं और आप कंटेंट से हट के सबको जो है पर्सनल ब्लैकमेल कर रही हैं, कि नौबत ये आ जाती है कि वो इतने बड़े बड़े चैनल्स जो हैं, आप उनकी औलादों को बेजा मतलब उनकी किरदार कशी कर रही हैं, उनको बीच में घसीट रही हैं कि वो स्ट्राइक देने पे मजबूर हो जाते हैं। जब वो स्ट्राइक देते हैं तो आप फिर इतनी हाइपर हो जाती हैं, फिर आप कहती हैं मेरी सोशल प्रॉपर्टी को आपने नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। और मुझे इसीलिए इस वक्त बड़ा अफसोस हुआ कि सोशल प्रॉपर्टी आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपने जो अपनी कम्युनिटी पे एक पोस्ट लगाई है और आपने उसमें एक कमेंट शो किया है जो कि आपके बच्चे के हवाले से है, और इतना मतलब ऐसा कमेंट है कि कोई भी माँ देखे तो उस पर देख के वो परेशान है और उस पर गुस्सा आना बनता है। लेकिन आपने उसमें इतना हंस के डाला हुआ है कि मेरे कोई गेस्ट आए हैं, मैं बिजी हूँ, तो ऐसी चीजें मत शेयर करें कि मुझे हंसी आती जाए। मतलब आपके बच्चे के लिए कोई ऐसी चीज, ऐसा वर्ड भी इस्तेमाल करेगा, अल्लाह माफ करे, जनाजा, तो आप उस पर हंस रही होंगी। इतनी नॉन सीरियस हैं आप। आपकी अकल के जो दरवाजे हैं वो बिल्कुल बंद हैं। कोई आपको डर नहीं लगता किसी के किसी भी किस्म के अल्फाज से। मतलब कोई फोर्थ पर्सन अगर आपको ब्लैकमेल करने आ रहा है तो आप उसमें भी फिर पलवशा कुक्स ऑफिशियल को घसीटेंगी और आप किसी नुकसान का बाइस ना बन जाइएगा अपनी ही जिंदगी के लिए। जो लोग आपकी किसी बात का जवाब नहीं दे रहे हैं, पलवशा कुक्स ऑफिशियल के व्लॉग्स और उनकी रूटीन नजर आ रही होती है कि उनके पास तो इतना टाइम नहीं है। आप क्या समझती हैं कि आप इतनी इंपॉर्टेंट हैं सबके लिए कि जिस तरह आपने लोगों को अपने दिमाग में दिन रात सुबह शाम सोते जागते चिपकाया हुआ है कि कुछ नहीं मिलता तो पलवशा मिल जाती हैं। तो क्या आप भी दूसरों को भी ऐसे ही समझ रही हैं कि दूसरे आपको इसी तरह सोचते होंगे और उन्होंने आपको दिमाग में चिपकाया हुआ होगा? तो प्लीज जरा जो है अकल के नाखून लें, होश करें और जो है चीजों को अकल से हैंडल कीजिए। आपने जो जगह जगह पंगे लिए हुए हैं और आप एक एक से लड़ रही होती हैं, आप कोर्ट कचहरियों की बातें कर रही होती हैं। कोर्ट कचहरी को इतने आसान नहीं होते, पैसा भी लग रहा होता है। तो आप जिन इन्फ्लुएंसर से कर रही हैं, अगर आप डॉलर्स के पीछे इतनी ज्यादा मतलब सेंसलेस हो सकती हैं, तो जो ऑलरेडी कमा रहे हैं ठीक ठाक, तो उनके पास तो पैसा है, वो कोर्ट पे लगा देंगे। आप क्या करेंगी? आप तो इंग्लैंड की कोर्ट के भी पीछे पड़ी हुई हैं, आप पाकिस्तानी कोर्ट के पीछे भी, आप सबको साइबर क्राइम में घसीटना चाह रही हैं। आप यूट्यूब कंटेंट रिएक्शन को क्यों पर्सनल लेवल पर आउट ऑफ यूट्यूब आप जाकर चीज़ों को घसीट रही हैं और फैला रही हैं? आप किस किस पे आप अपने शक और वहम की इस बीमारी की वजह से करेंगी और आप नुकसान उठाएंगी? हैरत की बात है, पहले आप बहुत सारी ऐसी बातें कर चुकी हैं कि इसमें पलवशा कुक्स ऑफिशियल और उनकी फैमिली इन्वॉल्व है,
جبکہ آج تک آپ نے اپنی آڈینس تک کو کچھ بھی کلیئر نہیں کیا، آپ نے بتایا نہیں، نہ آپ نے پروف شو کیے. پہلے آپ نے اسٹرائک دے کے آپ نے ایک چینل ڈیلیٹ کروایا، آپ نے اس کے حوالے سے کہا کہ میں شو کروں گی، سب ثبوت ہے میرے پاس، لیکن آپ نے کسی کو نہیں شو کیا. ہم بھی ویٹ کرتے رہے اور ہم بھی کنفیوز ہو رہے تھے کہ ہمارے سامنے اصل حقائق آئیں کہ اس میں اصلیت کیا ہے، کیا واقعی میں پلوشا فیملی انوالو ہے. لیکن آپ نے نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں آپ نے شو کیا. اس سے پہلے بھی بہت کچھ آپ نے دعوے کیے، آپ نے نہیں پورے کیے. اب آپ ایک نئی آپ یو ٹرن اور ایک نئی آپ نے ایک جو ہے نا سسپینس ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے. تو آئی ڈونٹ نو آپ اپنی لائف کے ساتھ یا باقیوں کے ساتھ بھی کیا کرنا چاہتی ہیں. اب سب سے زیادہ تو جو ہے مطلب مجھے حیرت ہے کہ آپ کے بچے کے لیے جو بھی وہاں پہ کامنٹ کیا گیا ہے اس کو آپ اتنا نان سیریس وے میں آپ جا کے کامنٹ کر رہی ہیں. تو ممکن ہے کہ پھر آپ نے وہ چینل بنایا ہوا ہو، آپ لوگوں کو اس وقت ڈائیورٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ جو نتاشا وقاص اگر آپ کے اوپر کوئی کورٹ میں کیس لے کے جا رہی ہیں تو لوگوں کا مائنڈ اب آپ اس طرف ڈائیورٹ کر کے آپ الوشا فیملی کی طرف جو ہے آپ جو ہے مطلب ان کی طرف توپوں کے رخ کر دیں اور آپ ان کو گھسیٹنا شروع کر دیں تاکہ جو ہے نا سب کے ذہن نتاشا سے ہٹ جائیں اور بیک ہینڈ پہ آپ ان کو ہینڈل کریں، فرنٹ پہ آپ جو ہے اپنے ولاگس بنائیں اور آپ جو ہے ریکشن اور جو گالیاں دینی ہیں، جو کریکٹر اسیسینیشن ہونی ہے، جو کچھ آپ نے پرسنل اٹیک کرنے ہیں، کیونکہ پلوشا فیملی کی طرف سے آپ کو کوئی رسپانس نہیں دیا جا رہا ہوتا. آپ کی نیگیٹیوٹی وہ ایکسیپٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، خاموش ہوتے ہیں آپ کی بڑی سے بڑی باتوں پہ، تو پھر آپ ان کو ہی لے آتی ہیں. تو افسوس کا مقام ہے، اتنا کسی کو مت پریشان کریں کہ جب خدا کی لاٹھی چلتی ہے وہ بے آواز ہوتی ہے، اس سے کوئی نہیں بچ پاتا. تو اور اللہ کی عدالت میں انصاف ہی ہوتے ہیں. اتنا آپ لوگوں نے مذاق بنا دیا ان چیزوں کو. اور یہ جو آپ کے آس پاس جو چھوٹی چھوٹی کشتیاں ہیں نا، ہر چیز پہ تیل چھڑکتی ہیں کہ بھڑکے آگ، اور آپ جو ہے اس میں لوگوں کو گھسیٹیں، آگ لگائیں، مزید بھڑکائیں اور لوگوں کو اکسائیں اور اپنی آڈینس کو بڑھائیں. یہ سب جو کر رہی ہیں نا آپ کے آس پاس جو چند ایک دو خواتین خاص طور پہ، کیونکہ ایک آپ اور ایک مدر چینل جو رن کرتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اور کیونکہ کسی سے مجھے پتا چلا کہ مدر جو چینل ہے ریئیکشن کا، وہ کافی پہلے سے کر رہی ہیں. ان کا جو انداز ہے وہ ان کا ہی انداز ہے، ان کی اپنی ہی ایک رائے ہوتی ہے. اور اب آپ کے پیچھے بلکہ لگ کے جو ہے وہ کافی کانفیڈنس میں بھی آ چکی ہیں اور کافی نیگیٹیوٹی کر رہی ہوتی ہیں اور زبان خراب ہو گئی ہے. لیکن اس سے پہلے میں نے سنا ہے کسی سے کہ وہ پھر بھی تھوڑا فیئر ریئیکشن دیتی تھی، کانٹینٹ بیسڈ ہوتا تھا، اور جو ولاگرز کی غلطیاں ہوتی تھیں انہیں فیئر وے میں وہ ایکسپوز کرتی تھیں. مگر اب ان کا بھی تھوڑا غلط انداز ہو گیا، ان کی لینگویج بھی خراب ہو گئی ہے جو کہ ان کی ایج کو، ان کی مطلب شخصیت کو سوٹ نہیں کرتی. ان کو بھی جو ہے اس میں چینجنگ لانی چاہیے. اور آپ کا چینل تو اتنا گرو ہو گیا، جس طرح ماڈرن کرٹک نے بھی کہا، تو آپ بہت اچھے طریقے سے لے کے ایک سینسیبل وے میں ایک پڑھا لکھا اپنے آپ کو شو کر کے آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دے سکتی ہیں. آپ کو یہ طریقہ کار بدل لینا چاہیے. لیکن یہ دو ایک جو ہیں چھوٹی چھوٹی خواتین آپ کو دیکھ کر پیچھے بس لوٹوں کی طرح کبھی ادھر گرتی ہیں کبھی ادھر مڑتی ہیں، تو ان کے حوالے سے میں بات نہیں کرنا چاہوں گی، کیونکہ طوفان میں جب آپ گریں گی نا تو یہ جو چھوٹی چھوٹی کشتیاں یہ کہیں نظر نہیں آئیں گی، یہ آپ کو بچانے نہیں آئیں گی پھر. تو میرا خیال ہے کہ آپ جو ہے اپنا دامن بھی بچائیں اور دوسروں کی بھی عزتوں کو مت اچھالیں. اور ہم تو بار بار آپ کو ایک فیئر ہی مشورہ دے رہے ہوتے ہیں. کیسے کوئی ماں جو ہے کسی کے بھی منہ سے اپنے بچے کے لیے جنازے کا ورڈ بھی مطلب کہ برداشت کر سکتی ہے؟ میں تو حیران ہوں اس بات کو دیکھ کے. آپ کیسی ماں ہیں بھائی، آپ کیسی ماں ہیں آپ؟ عجیب بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے بچے کو صحت دے، زندگی دے بھائی. میں تو حیران ہوں اس چیز پہ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.